अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको नए थ्रिलिंग ड्रामास नजर आएंगे जिन्होंने देखने वालों को कर दिया हैरान, क्योंकि इन्हें देखकर बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि आप पाकिस्तानी सास बहू टाइप सीरियल देख रहे हैं, बल्कि बिल्कुल ऐसा महसूस होता है कि आप कोई हॉलीवुड मूवी देख रहे हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल आखिर कब तक एक थ्रिलिंग ड्रामा है जिसमें बहुत सारे सोशल इश्यूज डिस्कस हुए हैं। पाकिस्तानी ड्रामास में ज़्यादातर कहानियाँ ख़वातीन के गिर्द ही घूमती हैं, जिनमें शादी को ही इनकी ज़िंदगी का वाहिद मकसद दिखाया जाता है। एक लड़की की मोहब्बत में गिरफ्तार होकर दिन रात इसको हासिल करने के ख्वाब देखना, एक मर्द के पीछे आपस में लड़ना, साजिशें करना। अगर ड्रामे में एक शादीशुदा औरत की कहानी है तो सास बहू की चपकलिश दिखाए बगैर मुकम्मल नहीं हो सकती। इन ड्रामास को देखकर लगता है औरत की ज़िंदगी के बस मसले यही हैं। लेकिन आखिर कब तक एक ड्रामा है जिसने ख़वातीन के इन मसाइल को उजागर किया है जिन पर बात करने से लोग कतराते हैं। इस ड्रामे की मुनफरिद बात यह है कि इसने ख़वातीन को हिम्मत, हौसला और मजबूत बनने की तरगीब दी है। ड्रामे में दिखाया गया घर का माहौल किसी तरह सफ़िया की बेटियों पर असरअंदाज भी होता है। तो फजर यानी कि सिरहा असगर अपनी माँ का ही अक्स है, एक डरी सहमी लड़की जो अपने लिए भी आवाज़ नहीं उठा सकती। दूसरी तरफ नूर यानी कि उशना शाह, जो अपने घर की ख़वातीन से मुख्तलिफ शख्सियत की मालिक है, एक ऐसी मजबूत लड़की जो अपने घर में होने वाली नाइंसाफ़ियों पर आवाज़ उठाती है, अपनी माँ और बहन के लिए ढाल बनती है और हर चैलेंज का सामना करती है। ड्रामा सीरियल चुड़ैल्स, वेब सीरीज़ चुड़ैल्स पाकिस्तान की थ्रिलिंग सीरियल है। इस वेब सीरीज़ में तीसरी जिन्स और हम जिन्स परस्त किरदार भी हैं जो कि रिवायती पाकिस्तानी ड्रामास में शायद ही देखे जा सकें। इस सीरीज़ को पाकिस्तानी निशात बरतानवी हिदायतकार आसिम अब्बासी ने लिखा और बनाया है। 10 इकसात पर मुश्तमिल चुड़ैल्स का आगाज़ काफ़ी रूखा महसूस हुआ। पहली 2 इकसात ने कोई ख़ास असर नहीं छोड़ा, लेकिन फिर तीसरे किस्त से ये सीरीज़ आपको अपने सहर में जकड़ना शुरू कर देगी और हर नई तजस्सुस और इश्तियाक में इजाफा करते हुए नवी किस्त तक एक मुकम्मल थ्रिलर की शक्ल इख्तियार कर लेती है। यही सीरीज़ की सबसे बड़ी कामयाबी है कि कहानी मुसलसल आगे बढ़ती रहती है और हर मंजर आपस में जुड़ा हुआ है। अगर आपने इसे गौर से नहीं देखा तो शायद कहानी समझ ही ना आए। 4 ख़वातीन में अपने अपने शौहर की कातिल हैं। दूसरी एक गरीब घराने की लड़की जिसे बॉक्सिंग का शौक़, तो तीसरी एक अमीर कारोबारी औरत और चौथी एक घरेलू खातून जो पहले वकील रह चुकी है। ये औरतें मिलकर मुआशरे में अपने हुकूक के लिए न सिर्फ आवाज़ उठाती हैं बल्कि बाकायदा लड़ाई लड़ती हैं। ड्रामा सीरियल ये दिल मेरा हॉलीवुड स्टाइल में बनाया गया है, बल्कि अहद रज़ा मीर के अंदर कुछ वैम्पायर वाली खुसूसियात भी आप देख सकते हैं। क्या आप जानते हैं अदाकारों पर मुलाजिमत की जगह पर हरासानी की तशहीर का इल्ज़ाम लगा दिया गया था। पाकिस्तान की नामवर जोड़ी अहद रज़ा मीर और सजल अली मेन रोल में हैं। ड्रामे में सजल अली एक दफ्तर में इंटरव्यू के लिए पहुंचती हैं, जहां अहद रज़ा मीर इंटरव्यू के दौरान काम के हवाले से सवालात की बजाय ज़ाती ज़िंदगी के मुतालिक सवालात पूछते हैं। फिर अहद रज़ा मीर और सजल अली एक ही दफ्तर में जॉब कर रहे होते हैं, तो शुरुआत में इनका ताल्लुक अच्छा नहीं, जबकि बाद अज़ां सजल अली को ये शादी की पेशकश भी कर देते हैं। शादी के बाद पता चलता है कि शादी महज इसलिए की गई थी कि इन्हें अपनी पुरानी रंजिश का बदला लेना था। बिल्कुल हॉलीवुड मूवीज़ की तरह वैसे रियल स्टाइल में भी अहद ने सजल के साथ ऐसा ही तो किया है। ड्रामा सीरियल नज़रे बद, काले जादू पर मबनी ड्रामा नज़रे बद आपको बिल्कुल भी पाकिस्तानी नहीं लगेगा, हाँ इंडियन ज़रूर लगेगा। ड्रामा नज़रे बद की कास्ट में असफर रहमान के अलावा सारा खान, सकीना सुमो, वसीम अब्बास, फजीला काजी, अली अब्बास और कवी खान समेत दीगर कई अदाकार शामिल हैं। ड्रामा नज़रे बद अमूमन मौशरती कहानी है जिसने नाज़रीन को पूरी तरह अपनी ग्रिप में ले लिया। ज़िंदगी से भरपूर माहम, बाप, शफीक, माँ नुसरत और 2 भाइयों के साथ नीचे मंजिल में रहती है। दोनों घरों के माली हालात मुख्तलिफ होने के बायस तकाबिल की फ़िज़ा मौजूद है, जबकि माहम काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात में फंसी नज़र आती है क्योंकि वो सबकी केयर करती है। सीधी सादी नुसरत हर हादसे में नामुकम्मल काम और जिस्मानी अवारिस को अपनी जुठानी के हसद का नतीजा समझती है। बच्चों की शादी में रुकावट हो या माली परेशानियां, इंसानी जहन असबाब को जिम्मेदार ठहराता है। हालांकि हर काम के बनाने और बिगाड़ने में रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात कार फरमा होती है। भाभी हासिदाना मनफी जहनीत की खातून है। हसद का जज्बा दूसरे को नीचा दिखाने के मौके और तरीके ढूंढना है।
حاسد اپنی زبان سے، اپنی نظر سے ماحول اور دلوں میں زہر گھولتا ہے، تعلقات کاٹتا ہے، مگر اس سے زیادہ نقصان خود کو پہنچاتا ہے، جلا کر بھسم کر دیتا ہے۔ اندر ہی اندر کڑھن اور جلن اس کے اعصاب پر سوار ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل باغی کو پاکستانی تھرلنگ ڈرامہ کہا جا سکتا ہے۔ یہ سیلیبریٹی قندیل بلوچ پر بنایا گیا۔ نام اور شہرت حاصل کرنے کی خواہش مند قندیل بلوچ کو زندگی میں تو وہ نام اور شہرت نہ مل سکی جس کے پیچھے وہ بھاگ رہی تھی، مگر مرنے کے بعد قندیل بلوچ گھر گھر جانا پہچانا نام بن گیا۔ متنازع سیلفیز اور ویڈیوز اپلوڈ کرنے والی قندیل بلوچ کو اس کے اپنے سگے بھائی نے مبینہ طور پر غیرت کے نام پر قتل کر دیا۔ ڈرامے میں بھی یہی دکھایا گیا۔ ڈرامے کی مصنفہ شادیہ خان کے بقول قندیل بلوچ ایک شیرنی تھی اور اسے ابھی مرنا نہیں چاہیے تھا، جبکہ ڈرامے میں قندیل بلوچ کا مرکزی کردار ادا کرنے والی اداکارہ صبا قمر کی اداکاری کو بھی بے حد سراہا گیا، مگر ساتھ ہی ساتھ انہیں تنقید کا نشانہ بھی بنایا گیا۔ ڈرامہ سیریل عشق میں کافر ایک سپر تھرلر سیریز ہے۔ یہ A+ کی ایک اچھی کاوش ہے۔ اس ڈرامے کا اصل تھیم یہ ہے کہ جب انسان کا کوئی کام نہیں ہوتا تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ ضرور کسی کی طرف سے کوئی بندش ہے۔ دن بدن انسان کا یقین ڈگمگانے لگتا ہے، اسی سوچ کی طرف وہ مائل ہو جاتا ہے، جس کے نتیجے میں وہ تعویذ دھاگوں کا سہارا لینے نکل پڑتا ہے۔ اس طرح کالے جادو تک بات پہنچ جاتی ہے اور انسان اپنا کام سیدھا کرنے کے لیے ہر الٹا سیدھا کام کرتا ہے۔ فقیر بابا مائی ایسے لوگوں کو یقین دلاتے ہیں کہ ان کے سارے کام ان کی مرضی کے مطابق کر دیں گے اور انسان ان کے چنگل میں پھنسا چلا جاتا ہے، اور ایسا پھنس جاتا ہے کہ پھر مکمل طور پر تباہ و برباد ہونے پر ہی سمجھ آتی ہے کہ وہ کیا کرتا رہا، کچھ تو تب بھی سمجھ نہیں پاتے۔ ڈرامہ سیریل بیلا پور کی ٹائن ایک بالکل ہالی ووڈ کی موویز کی طرح کا ایک تھرلر سیریل ہے۔ جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، یہ ایک ڈراؤنی ڈرامہ سیریل ہے، لیکن اس ڈراؤنی کہانی کے پیچھے ناانصافی، دکھ اور بدلے کی ایک داستان ہے۔ اس پراسرار و تجسس سے بھرپور ڈرامے کا مرکزی کردار ایک بھوتنی ہے جو اس گھر کو اپنی آماجگاہ بنا چکی ہے، جہاں وہ کئی دہائیاں قبل غلطی سے قتل کر دی گئی تھی۔ ڈرامے کی کہانی کچھ اس طرح ہے۔ جب عزیز احمد ایک طویل قانونی جنگ کے بعد اپنے سوتیلے بھائی رحمت سے اپنے آبائی مکان کی ملکیت حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو اپنے خاندان میں ان کی بیوی، بیٹی، بہو، پوتا پوتی اور ایک خاندانی ملازم شامل ہے۔ انہیں لے کر وہ شہر کے ایک فلیٹ سے وسیع ترین کرامت ہاؤس میں منتقل ہو جاتے ہیں۔ منتقلی کے کچھ ہی دن بعد پورا خاندان انتہائی پراسرار قسم کی پریشانیوں کا شکار ہونے لگتا ہے۔ انہی واقعات کے دوران عزیز احمد کے بیٹے رمیز کو احساس ہوتا ہے کہ یہ پراسرار قوت ان کو نقصان نہیں پہنچانا چاہتی بلکہ کچھ پیغام دینا چاہتی ہے۔ اسی کے راز کو جاننے کے دوران رمیز کو اپنے باپ کے بارے میں ایک ایسا سچ پتہ چلتا ہے جو اسے اندر سے ہلا کر رکھ دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل چھلاوا ہم ٹی وی کی سیریل ہے جس میں آپ ایک بچے کے اندر چھلاوے کا حلول دیکھ سکیں گے جو لڑکپن کی حدود تک اس کے ساتھ رہ کر اسے شدید محبت کرتا ہے۔ اس ڈرامے میں نوین وقار مہنور نامی لڑکی کا کردار نبھا رہی ہیں۔ ڈرامانی کہانی پر مبنی اس ڈرامے میں کئی سالوں کا دور دکھایا گیا۔ ڈرامے کو شمون عباسی نے ڈائریکٹ کیا ہے اور پھر شمون عباسی ایک دہائی کے بعد کسی ڈرامے میں نظر آئے۔ ڈرامہ سیریل سایہ 2 سایہ 1 کا دوسرا سیزن ہے جس میں آپ ایک روح کا انتقام دیکھتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ ہینڈسم اور خوبصورت آنکھوں والا جن۔ ڈر، خوف، دہشت، ہیبت، سسپینس، مسٹری، قتل اور گھریلو مسائل پر مبنی یہ ڈرامہ آپ کو بہت پسند آئے گا۔ ڈرامے کی کہانی صالحہ نامی خاتون سے شروع ہوتی ہے جس کی 2 چھوٹی بیٹیاں ہیں، جبکہ صالحہ کی ساس عتیقہ اپنی بہو سے صرف بیٹا چاہتی ہے۔ بدقسمتی سے جب بیٹے کی پیدائش ہوتی ہے تو بچے کی جگہ ہسپتال میں بچی رکھ دی جاتی ہے۔ اب ان تینوں بیٹیوں کو اپنے گھر کا بوجھ سمجھنے والی صالحہ کی ساس عتیقہ اپنی بہو پر کالا جادو کرا کر اسے قتل کرا دیتی ہے۔ صالحہ کی موت کے بعد اس گھر میں ڈر اور خوف کا سایہ بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ سایہ دوسرے سیزن تک آن پہنچتا ہے۔ ڈرامہ سیریل ڈنک بہت ہی مزے کا تھرل ہے جس میں آپ کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ویلن سے محبت کرو یا پھر نفرت۔ ڈرامے میں ایک خوبصورت لڑکی مختلف مردوں حتیٰ کہ ٹیچر پر ہراسانی کا الزام لگاتی ہے۔ ٹیچر اس کی وجہ سے خودکشی کر لیتا ہے جب وہ دنیا کے سامنے ایکسپوز ہوتی ہے۔ دراصل پروفیسر ہمایوں کی خودکشی کے بعد حیدر یعنی کہ بلال عباس کا اپنی منگیتر امل عزیز یعنی کہ ثنا جاوید کے ساتھ رویہ تلخ ہو جاتا ہے اور حیدر کو پروفیسر ہمایوں سے ہمدردی ہونے لگتی ہے۔ حیدر کے علم میں یہ بات آ چکی ہوتی ہے
کہ ام العزیز نے پروفیسر ہمایوں پر جھوٹا الزام لگایا تھا۔ ام العزیز نے اپنے منگیتر حیدر کو یونیورسٹی سے بچانے کے لیے یہ سارا ڈرامہ رچایا ہوتا ہے۔ تو ویئرز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن جو تھرلنگ ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، اپنا فیڈ بیک دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ آپ سے ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔